बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। धूप में बैठना इस्लाम में क्यों मना है? 1400 साल बाद साइंस हैरान रह गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप में बैठने से मना किया है और फरमाया कि ये शैतान के बैठने की जगह है। जदीद मेडिकल साइंस ने आज साबित किया कि जो लोग सर्दियों में कभी धूप में बैठते हैं वो लोग धूप में बैठना कैसा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साए में बैठने से क्यों मना फरमाया है और इसके नुकसानात क्या हैं? आज की इस वीडियो में हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों और जदीद मेडिकल साइंस की क्या रिसर्च है इस पर बात करेंगे। मोहतरम नाजरीन, इस्लाम एक मुकम्मल निज़ाम ज़िंदगी है। ज़िंदगी के हर शोबे में इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। यही वजह है कि आज 1400 साल गुजर जाने के बावजूद भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ना सिर्फ मुसलमानों बल्कि हर इंसानी माशरे के लिए मशूल राह है। जदीद साइंस भी इन तालीमात से मुतासिर है और ये कहने पर मजबूर हो गई है कि इंसानी वजूद की सालिमात इंसानी तालीमात पर अमल पेरा होने से ही मुमकिन है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाएं तरफ किबला रुख होकर आराम फरमाते थे। आज साइंस कहती है कि दिल बाएं तरफ है। अगर इंसान बाएं तरफ लेटे तो दिल की बीमारियां पैदा होने का भी खतरा होता है, क्योंकि बाएं करवट लेटने से मैदा और आंतों का बोझ दिल पर पड़ता है, जिसकी वजह से दौरान खून और दिल की हरकत में कमी पैदा हो जाती है। नींद के बारे में तजर्बों से ये चीज़ वाज़ेह हुई है कि जिन मरीजों को मुसलसल दाएं करवट सुलाया गया वो मरीज बहुत जल्द सेहतयाब हो गए और जिन मरीजों को बाएं करवट सोने दिया गया वो मरीज बेचैन ही रहे। मॉडर्न रिसर्च से ये बात बिल्कुल साफ हो चुकी है कि दाएं तरफ सोना दिल और मैदे की बीमारियों से बचाता है, यहाँ तक कि बेहोशी और मुसलसल बेहोशी से भी महफूज रखता है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर मुबारक नर्म न था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर चमड़े का था। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि उन्होंने कहा, एक मरतबा मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बनी हुई चटाई पर लेटे आराम फरमा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त अनवार और इस चटाई के दरमियान कोई बिस्तर ना था। चटाई के निशान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू पर ज़ाहिर मौजूद हो रहे थे। चमड़े के तकिए पर टेक लगाए हुए थे जिस पर खजूर की छाल भरी हुई थी। इस हदीस से ये बात वाज़ेह होती है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल नहीं फरमाते थे। आज साइंस ने इस बात को साबित कर दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल मेडिकल उसूल के मुताबिक बेशुमार फवाइद पर मुश्तमिल था। साइंसी माहिरीन ने ऐसी रिसर्च में आरामदेह बिस्तर का नुकसान कुछ इस तरह बयान किए हैं कि जब एक चुस्त और चलता फिरता इंसान जब आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल करता है तो इसके जोड़ ढीले पड़ जाते हैं, वो ज़िंदगी की आम मालूमात में सुस्त हो जाता है। बहुत ज़्यादा नर्म और आरामदेह बिस्तर गुर्दे पर बहुत बुरा असर छोड़ता है, यहाँ तक कि गुर्दे की नालियों में एक पेचीदा वर्म और सूजन पैदा हो जाती है। आरामदेह बिस्तर रीढ़ की हड्डी को बहुत नुकसान पहुंचाता है। बच्चों की हड्डियां नर्म होती हैं, अगर इनको आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल कराया जाए तो इनकी हड्डियां टेढ़ी हो जाती है और पूरी जिंदगी माजूरी इनका मुकद्दर बन जाती है। अमेरिकन काउंसिल फॉर हेल्थ ने अपनी नई रिपोर्ट में चमड़े का जिक्र भी किया है। इनका कहना है कि चमड़े का बिस्तर बवासीर, कमर का दर्द, असाबी कमजोरी और जोड़ों के खिंचाव का वाहिद इलाज है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साए में बैठने से भी मना फरमाया। नाजरीन, इंसान को सूरज की बहुत सख्त जरूरत है, इसलिए अल्लाह ताला ने कायनात की एक मखलूक सूरज को बनाया। इंसानी जिंदगी में इसके बेशुमार फायदे हैं। इनमें से एक अहम फायदा धूप हासिल करना है। ये धूप इंसानों के साथ साथ तकरीबन तमाम मखलूकात की जरूरत है। इंसान के अक्सर कामों का दारोमदार धूप पर ही है। इस धूप से हमें दीगर फायदों के अलावा जिस्मानी फायदे भी मिलते हैं, मगर इन सारे फायदों के होते हुए भी मेडिकल साइंस ने धूप में सोना नुकसानदेह करार दिया। हालांकि इस्लामी मेडिकल में धूप में सोने से कोई ममानत या नुकसान का जिक्र नहीं है।
البتہ دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنا یا سونا اسلام میں منع ہے۔ حضرت برید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنے سے منع کیا ہے۔ اسی طرح سنن ابو داؤد میں ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی دھوپ میں ہو اور وہ سمٹ جائے کہ بعض حصہ دھوپ میں اور بعض سائے میں، تو کھڑے ہو جائیں، یعنی وہ جگہ چھوڑ دیں۔ دھوپ میں نکلنا، اس میں بیٹھنا اور خصوصاً سردی کے موسم میں دھوپ میں لیٹ جانا یہ ایک فطری عمل ہے، لیکن حدیث کی روشنی میں دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنا یا لیٹنا منع ہے۔ حدیث میں جو ممنوعیت آئی ہے اس میں اہل علم کے درمیان کچھ اختلاف ہے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ یہ ممنوعیت ادب اور ارشاد کے زمرے میں ہے، اس لیے اسے کراہت یعنی ناپسندیدہ عمل مانا جائے گا، حرام نہیں، کیونکہ حرام عمل ماننے کے لیے کوئی صحیح دلیل ہونی چاہیے۔ گویا دھوپ اور سائے کے درمیان لیٹنا یا بیٹھنا مکروہ ہے، حرام نہیں ہے۔ آدھا دھوپ میں آدھا سائے میں بیٹھنے کا طبی یعنی میڈیکل نقصان یہ بیان کیا جاتا ہے۔ میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ اس طرح کرنے سے انسان کے خون کی گردش میں فرق آ جاتا ہے، یعنی جو حصہ دھوپ میں ہوگا اس میں خون کی گردش تیز ہوگی، جبکہ جو حصہ چھاؤں میں ہوگا اس میں خون کی گردش آہستہ ہو جائے گی۔ لازمی طور پر جسم کے گردش کا دو رخ ہونا اس کے لیے بیماری کا سبب بن سکتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا حکمتیں ہیں فرمان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں۔ جب سائنس کا کوئی وجود ہی نہیں تھا تب ہی سب بتا دیا۔ ایک روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دھوپ اور سائے والی جگہ پر بیٹھنے سے منع فرمایا، یہ شیطان کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ اس روایت میں شیطان کے بیٹھنے کی جگہ سے مراد یہ ہے کہ شیطان جسے پریشان کرنا چاہتا ہے اس کو ایسی جگہ پر بیٹھنے یا لیٹنے کی طرف راغب کرتا ہے، اور گویا ایسی جگہ پر کسی شخص کے بیٹھنے یا لیٹنے کا سبب شیطان بنتا ہے، اور اس سے شیطان اپنے مقصد میں کہ وہ شخص تکلیف یا دکھ میں مبتلا ہو کامیاب ہو جاتا ہے، کیونکہ شیطان جس طرح انسان کے دین کا دشمن ہے اسی طرح اس کے بدن کا بھی برا چاہنے والا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ حکم طبی اعتبار سے ہے، کیونکہ اس میں نقصان کا اندیشہ ہے، ورنہ اس طرح کرنے میں کوئی گناہ نہیں، بلکہ اس سے بچا جانا بہتر ہے۔ یعنی یہ حکم واجبی اور تاکیدی نہیں ہے، بلکہ مشفقانہ اور خیر خواہی پر مبنی ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اوندھے منہ لیٹنے سے منع فرمایا۔ اوندھے منہ لیٹنے سے تمام اعضاء ہضم اور اعضاء ریسہ اوندھے اور بے ترتیب ہو جاتے ہیں، اور اس کا سب سے پہلا نقصان دماغ پر پڑتا ہے۔ دماغی لہریں اپنی ترتیب سے ہٹ کر دوسری منفی یعنی نیگیٹیوٹی رخ اختیار کر لیتی ہیں، حالانکہ وہ مسلسل مثبت انداز سے انسان کو فائدہ پہنچاتی ہیں۔ جب یہ لہریں منفی آتی ہیں تو آدمی کو ڈراؤنے خواب آتے ہیں، حتیٰ کہ ماہرین نفسیات کے مطابق ایسے شخص کی زندگی کا رخ اپنی ترتیب سے ہٹ جاتا ہے اور وہ الٹی سوچ کا حامل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح حدیث میں زیادہ سونے سے منع کیا گیا ہے۔ زیادہ سونے سے بدن میں سستی پیدا ہو جاتی ہے اور جس سے دنیاوی کاموں میں حرج پڑتا ہے۔ زیادہ سونے سے مرگی اور بے خوابی کے مرض میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ زیادہ سونے سے آنکھوں کی بیماریاں خاص طور پر پپوٹوں کا ورم پیدا ہو جاتا ہے۔ زیادہ سونے سے بدخواہی کا مرض پیدا ہو جاتا ہے، اور بدخواہی کے مریضوں کے لیے تو زیادہ سونا سب میں قاتل سے کم نہیں۔ اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ باکس میں اللہ کا نام لکھیں۔ شکریہ۔